औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नींद रोज़मर्रा के मामूल का ज़रूरी अमल है। ये बका के लिए उतनी ही ज़रूरी है जितना खाना पीना। नींद ज़हनी कारकर्दगी के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है और ये डिपेंड करता है कि आप किस किस्म की नींद ले रहे हैं। नींद की क्वालिटी क्या है, जो कि दो चीज़ों पर डिपेंड करती है। एक तो उसके वक़्त पर कि आप रात को सोते हैं या दिन को सोते हैं, और दूसरा कितना घंटे सोते हैं। रात की नींद दिन की नींद से बदरजहा बेहतर है। कुरान पाक में रात को सोने का वक्त करार दिया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कई सूरतों में मुख्तलिफ जगहों पे रात और नींद का जिक्र फरमाया है, जिसमें यह कहा गया है कि रात पर्दापोश है और ये राहत और सोने का वक्त है, और दिन जो है ये ज़रिया मुआश और रोज़ी तलाश करने का वक्त है। इस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में दो चीज़ें रख दी हैं। एक बायोलॉजिकल क्लॉक, ये बहुत प्रिसाइज क्लॉक है जो अपने ऐन वक्त पर काम शुरू कर देता है। इसका मेन मकसद जो है वो है ब्लड को रेगुलेट करना टू डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी। ये ब्लड सर्कुलेशन को इस तरह रेगुलेट करता है कि रात को 11 बजे से 3 बजे तक ये लिवर में ब्लड को कंसंट्रेट करता है ताकि बॉडी को डिटॉक्सिफाई किया जा सके। जो सारे दिन में प्रेशर से और मुख्तलिफ चीज़ों से हमारे अंदर टॉक्सिन मटेरियल जमा हो जाते हैं, ये उनको डिटॉक्सिफाई करता है और क्लियर करता है। ये प्रोसेस रात को 11 बजे शुरू होता है और 3 बजे ख़त्म हो जाता है। 3 से 5 ब्लड कंसंट्रेशन लंग्स में होती है, फेफड़ों में। ये वक्त है ताज़ा हवा लेने का, वॉक करने का, वर्जिश करने का और नमाज अदा करने का। 5 से 7 तक ब्लड सर्कुलेशन लार्ज इंटेस्टाइन में कंसंट्रेट होती है, so that you can relieve yourself and get ready to get more nutrients in the form of breakfast. और 7 से 9 फिर ये स्टमक में कंसंट्रेट हो जाता है ताकि जो आप नाश्ता कर रहे हैं उसको आप हज़म कर सकें, उसको डाइजेस्ट। रात को ही ब्लड जो है वो मसल्स में फ़्लो करता है ताकि जो डैमेज टिश्यू हैं, जो सारा दिन के हार्ड वर्क के बाद डैमेज हो जाते हैं, उनको रिपेयर किया जा सके। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि रात को जो है बॉडी वर्कशॉप में चली जाती है और उसके टिश्यूज़ सारे रिपेयर होते हैं। इसलिए जब आप सुबह उठते हैं तो आप बड़े फ्रेश होते हैं। वो जो आपको थकन होती है वो ख़त्म हो गई होती है, चूँकि टिश्यूज़ हैव बीन रिपेयर्ड, डैमेज टिश्यूज़ हैव बीन रिप्लेस्ड बाय द न्यू टिश्यूज़ एंड सो फोर्थ। रात को सोते वक्त बीपी ड्रॉप हो जाता है और बॉडी टेम्परेचर भी 1 से 2 डिग्री कम हो जाता है। बीपी ड्रॉप होने से और बॉडी टेम्परेचर कम होने से बहुत गहरी और अच्छी नींद आती है और नींद की क्वालिटी बहुत इम्प्रूव हो जाती है। और ये सब इस वजह से होता है कि हम अंधेरे में सो रहे हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को एक फितरती तौर पर इस तरह पैदा किया गया है कि हम अंधेरे में सोते हैं और रोशनी में जाग जाते हैं। इसलिए जब आप किसी कमरे में कुछ सोया हो, कोई आके आप लाइट जला दें तो वे सोए हुए हजरात फ़ौरन डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो रात को इसीलिए ढांपने का, पर्दापोश और तारीकी का बनाया गया है कि ताकि आप अच्छे तरीके से आराम कर सकें। दूसरी चीज़ जो खुदा ताला ने आप हमारे ज़हन में रखी, हमारे बॉडी में रखी है, वो है कि हमारे दिमाग में खुदा ताला ने एक ग्लैंड रखा हुआ है। ये एक केमिकल प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है मेलाटोनियन। मेलाटोनियन ग्लैंड जो है इट हेल्प्स, ये जब अंधेरा होना शुरू हो जाता है तो मेलाटोनियन केमिकल जो है ये पैदा होना शुरू होता है, और ये जब मेलाटोनियन को प्रोडक्शन शुरू होती है तो उससे हम वी फील स्लीपी। जो ही उजाला होना शुरू होता है तो मेलाटोनियन की प्रोडक्शन बंद हो जाती है। तो ये खुदा ताला ने एक बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम रखा हुआ है कि जिससे हमें जब रात होती है
تو نیند آنی شروع ہو جاتی ہے، جس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہمارے جسم میں یہ کیمیکل کی مقدار بڑھ جاتی ہے، اور جب دن ہوتا ہے تو وہ مقدار بالکل کم ہو جاتی ہے، جس سے ہم فریش اٹھ جاتے ہیں، نیند نہیں آتی ہے۔ اسی لیے جب ہم ٹریول کرتے ہیں لانگ ڈسٹینسز اور جہاں ٹائم زون کا بہت فرق ہو، تو ہماری باڈی کو ایڈجسٹ ہونے میں 2-3-4 دن لگتے ہیں۔ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ چونکہ ایک تو بایولوجیکل کلاک جو ہے وہ بڑا پریسائز ہوتا ہے، اٹ ٹیک سم ٹائم، اور اسی طرح میلیٹونین کیمیکل جو ہے سیکریشن، اس کی بھی رات کو اور دن کو بند ہونے کا جو عمل ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے کچھ وقت لگتا ہے ان کو ایڈجسٹ ہونے میں۔ لیٹ سونے کے بہت زیادہ نقصانات ہیں، جن میں ایک نقصان تو یہ ہے کہ ہم اپنی صحت کا نقصان کر رہے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ اس کے ساتھ ہمارا جو سارا روٹین ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ جب ہم 11 بجے تک نہیں سوتے تو اس کا مطلب ہے کہ بلڈ کنسنٹریشن ٹو لیور وہ نہیں ہو رہی، اور آپ سوئے نہیں، تو اس کی وجہ سے ڈیٹاکسیفیکیشن پروسیس شروع نہیں ہوا۔ تو جب وہ لیٹ شروع ہوگا تو اٹ ول ناٹ بی کمپلیٹیڈ بیکاز اٹ ریکوائرز منیمم 4 hours ٹو کمپلیٹ دا سائیکل۔ سملرلی یو آر ڈسٹربنگ آل ادر سائیکلس۔ تو رات کو جلدی سونے کے فائدے یہ ہیں کہ آپ نیچر کے ساتھ سنکرونائز ہو جاتے ہیں، جس طرح کہ دین یو آر گوئنگ ناٹ اگینسٹ دا فلو آف دا نیچر، بٹ you are synchronized and going according to the flow of nature, not against it. Law of nature are very strict. You can break them, but in fact you are breaking yourself. Law of nature, they stay there. Nobody can break them. بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں لیٹ سونے کا رجحان اور لیٹ اٹھنے کا رجحان بہت زیادہ ہو گیا ہے، جس کے جو جسمانی نقصانات ہیں وہ تو میں نے بتا ہی دیے ہیں، اس کے ساتھ اس کے معاشی نقصانات بھی ہیں، جس کی طرف شاید ہمارا دھیان نہیں گیا۔ ایک تو یہ کہ جب آپ لیٹ سوئیں گے تو نیچرلی لا محالہ پاور بل زیادہ آئے گا، جس پہ پھر سارے چیختے ہیں۔ نمبر 2، پاور زیادہ کنزمپشن ہو رہی ہے۔ امیجن اگر ہر بندہ اس قوم کا 10 بجے رات کو سو جائے اور صبح 5-6 بجے اٹھ جائے، تو ہم کم از کم 4-5 گھنٹوں کی پاور سیونگ کرتے ہیں۔ At national level, 5-6 hours of power saving is a great saving, and I can assure you کہ اگر ہم اس پر عمل کریں تو کل سے there will be no power shortage, there will be no load shedding, and there will be no hue and cry. Unfortunately اس ملک میں جتنی بھی گورنمنٹس آئی ہیں وہ ڈنگ ٹپاؤ قسم کی گورنمنٹس آئی ہیں، پیسے کمانے آئی ہیں، لوٹنے پلنڈر کرنے، اور انہوں نے اس میں عوام کی تربیت نہیں کی، جو کہ ان کا بیسک ڈیوٹی تھی۔ عوام کو تربیت کر کے ساتھ لے کے چلا جائے، مارکیٹیں 8 بجے بند کر دی جائیں، جو کہ پوری دنیا میں ہے۔ باقی ہم پوری دنیا کی مثالیں دیتے ہیں، لیکن جہاں اپنے مفادات پہ یا اپنے طریقوں پہ زد پڑتی ہے تو وہاں پھر ہم بھول جاتے ہیں۔ پورے یورپ میں، امریکہ میں 8 بجے بند ہو جاتے ہیں۔ 10 بجے کے بعد امریکہ میں کسی ریسٹورنٹ میں آپ کو کھانا نہیں ملے گا۔ They will refuse to serve you because they are closing. So let's follow that. Or there is an old maxim, early to bed and early to rise make healthy, wealthy and wise. اور خدا تعالیٰ کی جو حکمتیں ہیں کہ رات کو کیوں منایا اور دن کو کیوں منایا، اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے کہ میں نے رات کو تاریک بنایا اور دن کو روشن بنایا، اور اس میں غور و فکر کرنے والے کے لیے بہت نشانی ہے۔ انفارچونیٹلی ہم ایز اے نیشن بلکہ ایز اے امہ غور و فکر تو کرتے ہی نہیں ہیں، یہ ہم نے کام دوسروں پہ چھوڑا ہوا ہے، اور جنہوں نے کیا ہے انہوں نے یہ پروو کر دیا ہے کہ قرآن پاک ٹھیک فرما رہا ہے، اور اس کے مطابق ابھی جو میڈیکل سائنسز ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ جلدی سو اور جلدی اٹھو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور ہم اس سے سبق سیکھ کر اپنی زندگی میں اسی طرح عمل کریں جس طرح قرآن پاک میں فرمایا گیا۔ آمین ثم آمین۔